बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस तरह लगता है कि हुकूमत के साथ साथ अपोजिशन भी अवामी मामलात में कुछ सीरियस नज़र नहीं आ रही है। हैरानी की बात है कि हुकूमत ने मुशतरका इजलास के बाद सेनेट में अक़लियत होने के बावजूद फिर 3 बिल पास करवा लिए। अब मंजूरी के दौरान अपोजिशन ने शोर शराबा करते हुए चेयरमैन सेनेट के डाइस का घेराव कर लिया, लेकिन हुकूमत ने नैब तरमीमी बिल के हक़ में 38 और मुखालफत में 28 वोट डालने के बाद बिल मंजूर करवा लिया। मुश्तरका इजलास के हवाले से राना सनाउल्लाह ने तो इंकशाफ किया कि ऐवान के मुश्तरका इजलास से पहले PTI के 23 पार्लियामेंटेरियंस राब्ते में थे, लेकिन हुकूमत ने इस्टेब्लिशमेंट के जरिए उन अराकीन पर दबाव डाल के सबको मैनेज किया और दबाव के बावजूद PTI के 8 अराकीन हमारी तरफ आने को तैयार थे, लेकिन 8 अराकीन के हमारी तरफ आने से मामला बनता नहीं था, इसलिए उन्हें सामने नहीं लाए। लेकिन हुकूमत ने इन अराकीन को भी शुमार करने के लिए ऐवान में गलत गिनती करवाई। मुश्तरका इजलास के दौरान पहली लाइन में 13 मेंबरान थे, जब पीछे गिनती हुई तो आगे से 3 अराकीन छठी लाइन में शामिल हो गए और यूँ हुकूमत ने मुश्तरका इजलास में तकरीबन 10 अराकीन ज़्यादा शुमार किए। शेरी रहमान का कहना था कि हुकूमत EVM का बिल पास करवा के समझ रही है कि तमाम मसाइल ख़त्म हो गए, जबकि गैस के 350% कीमतें बढ़ाने के बावजूद हुकूमत ने गैर एलानिया लोड शेडिंग शुरू कर दी है और इस वक्त घरेलू सार्फिन समेत इंडस्ट्री भी शदीद परेशान है। कैसे हालात में गुजारा कैसे किया जाए। लेकिन जब खवातीन के मसाइल में शदीद इजाफा होगा, और हो गया है, क्योंकि घरेलू इस्तेमाल के लिए सबसे ज़्यादा गैस का इस्तेमाल किचन में होता है। पहले बाजार में शॉपिंग करने वाले मर्द हुकूमत को महंगाई पे कोसता था, लेकिन अब हर घर से हुकूमत को दिन में 3 वक्त कोसने का बंदोबस्त किया जा रहा है। शहबाज शरीफ एक अहम दौरे पर इंग्लैंड जा रहे हैं और 25 नवंबर से लेकर 6 दिसंबर तक मुल्क से बाहर होंगे, और इस बात का इंकशाफ उस वक्त हुआ जब शहबाज शरीफ के वकील ने नैब केस में एहतसाब अदालत को बताया कि मेरे मौक्किल ने लंदन जाना है और वो इस दौरान मौजूद नहीं होंगे, इसके बाद कोई तारीख दे दें। नैब के वकील ने कहा कि आजकल वैसे इंग्लैंड जाना ख़तरनाक है, जिस पर अदालत में कहकहा लगा। इसके बाद अदालत ने शहबाज शरीफ को हाज़िरी से इस्तिस्ना दे दी। जहाँ पाकिस्तान समेत दुनिया भर में 580 साल के बाद दुनिया से सबसे तवील चांद ग्रहण देखा गया, वह पाकिस्तान में एक बहुत ही अहम पोस्टिंग भी पाया तकमील तक पहुँच गई, और कल नए DG ISI एक तवील इंतज़ार के बाद अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे, जिसे हुकूमत ने एक इशू बना दिया था। देखते हैं इस पोस्टिंग के बाद पाकिस्तान के अंदर किस किस्म की तब्दीलियाँ आती हैं। अपोजिशन ने इस हवाले से बड़े सवालात उठाए हैं कि इमरान खान की हुकूमत ने मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास 19 नवंबर से पहले इसलिए बुलाया था कि उससे यकीन था कि 19 के बाद हालात पहले जैसे नहीं होंगे। हुकूमत ने कानून तो पास करवा लिया, लेकिन ऐसा लगता है कि इलेक्शन कमीशन इलेक्ट्रॉनिक मशीनें आइंदा इलेक्शन में इस्तेमाल करने के बिल्कुल मूड में नहीं है, क्योंकि हुकूमत ने बिल तो पास करवाया, लेकिन अब इसकी एग्जीक्यूशन इलेक्शन कमीशन ने करनी है, जो कि बिल्कुल घबराती हुई दिखाई दे रही है। अगर इस मशीन का इस्तेमाल आइंदा जनरल इलेक्शन में होना है तो इससे पहले ज़िमनी और बल्दियाती इलेक्शंस में इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, और इलेक्शन कमीशन ने सिंध, बलूचिस्तान और इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात में काम शुरू कर दिया है। लेकिन इसमें इलेक्शन कमीशन का कहना है कि मौजूदा कानून के मुताबिक करवाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन इसमें यह बात अभी तक मंजर आम पे नहीं आई कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल किया जाएगा या नहीं। जबकि शिबली फराज का तो कहना है कि EVM को आगे लेकर जाना इलेक्शन कमीशन का काम है। यकीन है इलेक्शन कमीशन जिम्मेदारियां पूरी करेगा। बिलावल भुट्टो ने तो नौशहरा में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि सिलेक्टेड अवाम के मसाइल हल नहीं कर सकता, इनके घबराने का वक्त शुरू हो गया है। इमरान खान वोट पर डाका डालने की कोशिश कर रहा है। इस मौके पर वफाकी वज़ीर दिफा परवेज़ खटक के भाई लियाकत खटक के बेटे आहत खटक ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। देखा जाए तो तहरीक इंसाफ के लिए खैबर पख्तूनख्वा में बुरा वक्त शुरू हो चुका है, और बल्दियाती इंतखाबात के लिए उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के टिकट में बहुत कम दिलचस्पी ले रहे हैं। इन हालात को देखते हुए पीपल्स पार्टी ने अपना यौम तासीस पेशावर में मनाने का फैसला किया, जिसमें मुल्क भर से जाले हिस्सा लेंगे, और बिलावल भुट्टो का कहना है कि पेशावर आकर तब्दीली सरकार को ललकारेंगे। जबकि हुकूमत की तरफ से गुज़िश्ता कुछ अरसे से यह इसरार किया जा रहा था कि मईशत सही सिमत पर गामजन हो चुकी है, लेकिन अब स्टेट बैंक ने तस्लीम किया है कि गैर मुतवक्के तौर पर महंगाई और करंट अकाउंट खसारे में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ। मॉनेटरी पॉलिसी इजलास में शरह सूद 7.25 से बढ़ाकर 8.75% कर दी गई, जिस पर कारोबारी तबके का कहना है कि इससे कारोबारी लागत मजीद बढ़ेगी और महंगाई में इजाफा होगा। डॉलर की उड़ान तो ऊंची जा रही है। डॉलर इंटरबैंक के इस वक्त 175 रुपये, जबकि ओपन मार्केट में 170 रुपये में पहुंच गया। जबकि कुलभूषण यादव के लिए कानून साजी को एहसन इकबाल ने खूब आड़े हाथों लिया। उनका कहना था कि भारत किसी पाकिस्तानी जासूस के लिए कुलभूषण जैसा क्या कानून मंजूर करेगा। दुश्मन मुल्क के जासूसों को NRO देकर किसी मुल्क की पार्लियामेंट अपने मुंह पे कालक नहीं मलती।
قانون پاس کر کے ملک کی عزت و پارلیمنٹ کا وقار خاک میں ملا دیا گیا، جبکہ فروغ نسیم کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ کلبھوشن کا معاملہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے اور اپوزیشن کو قومی سلامتی کا ادراک کیوں نہیں ہے۔ یہ پاکستان کی ریڈ لائن ہے۔ بل ایک آدمی کے لیے پاس نہیں ہوا، عالمی عدالت میں پاکستان کیس جیت چکا ہے۔ ہم نے قانون سازی کے ذریعے بھارت کے ہاتھ کاٹے ہیں۔ بھارت کے ناپاک عزائم تھے کہ عالمی عدالت میں پاکستان کے خلاف توہین عدالت کا کیس فائل کیا جائے۔ لیکن یہاں سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ جہاں حکومت مہنگائی سمیت تمام عوامی مسائل کا ملبہ سابق حکمرانوں پر ڈالتی رہ رہی ہے، وہیں فروغ نسیم نے یہ بھی کہہ دیا کہ کلبھوشن کا کیس ہمیں پچھلی حکومت سے ملا تھا، جبکہ وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ بدقسمتی سے کم آمدنی والے افراد کے لیے کسی حکومت نے کچھ نہیں کیا اور موجودہ حکومت کم آمدنی والے افراد کے لیے گھر بنانے میں مدد کر رہی ہے۔ تعمیراتی شعبے پر 90% ٹیکس چھوٹ دی، لیکن بعد میں آپ کو اپنی گزشتہ ویڈیو میں پاکستانیوں کا خواب چھننے کے حوالے سے بتا چکا ہوں کہ پاکستان میں اب اپنی چھت کا خواب تقریباً ناممکن ہے۔ گزشتہ 6 مہینے میں تعمیراتی شعبے میں انٹرنیشنل لیول پر سیمنٹ سریے کی قیمتوں میں اضافہ اور ڈالر کو بری طرح مار پڑنے کی وجہ سے تقریباً 70% تعمیراتی لاگت میں اضافہ ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے کئی لوگ جنہوں نے اپنی چھت کے لیے پیسے جمع کر کے کام شروع کروایا تھا، اب ان کی پہنچ سے ایک دم ایسا نکلا ہے کہ ان کو کام رکوانا پڑ گیا۔ دوسری طرف نیب کی طرف سے ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے کہ نیب کے ساتھ 2001 سے 2021 کے درمیان پلی بارگین کرنے والے سرکاری ملازمین میں استاد، چوکیدار سمیت تقریباً ہر گریڈ صوبے، محکمے اور مختلف اداروں میں ذمہ داریاں دینے والے افراد شامل ہیں، لیکن اس میں آپ کو ایک بھی اہم سیاستدان نہیں نظر آئے گا۔ اس دوران تقریباً 450 سرکاری ملازمین نے پلی بارگین کے ذریعے خرد کی گئی رقوم کو سرکاری خزانے میں واپس جمع کرایا۔ قومی اسمبلی میں نیب کی جانب سے جمع کروائے گئے اعداد و شمار کے مطابق ان سرکاری ملازمین میں زیادہ تعداد صوبہ پنجاب میں تعیناتی، جبکہ کم سے کم بلوچستان میں ذمہ داریاں انجام دے رہی تھی۔ صوبہ سندھ کے ضلع سکر میں تعینات 3 نائب قاصد، 4 چوکیدار، پرائمری اسکول کے اساتذہ، جونیئر کلرکس اور ڈیٹا آپریٹرز نے بھی قید کی سزا سے بچنے کے لیے نیب کو پلی بارگین کے تحت کرپشن کی رقم لوٹائی۔ ایک چوکیدار نے 25 لاکھ روپے سے زیادہ، جبکہ ایک نائب قاصد نے 17 لاکھ روپے واپس کر کے جیل جانے سے جان بچائی۔ کم از کم آدھا درجن پٹواری بھی اس میں شامل ہیں۔ محمد زمان نامی ایک پٹواری نے نیب کے ساتھ پلی بارگین کا معاہدہ کر کے 5 کروڑ 12 لاکھ روپے واپس کی، جبکہ ملتان میں تعینات ایک پٹواری نے اسی نظام کے تحت 1 کروڑ روپے سے زیادہ کی رقم ادا کی۔ نیب کے ساتھ پلی بارگین کرنے والوں کو گریڈ 17 سے اوپر کے افسران کی بھی ایک بڑی تعداد موجود ہے، جن میں سیکٹری، ڈائریکٹرز اور جنرل مینیجرز کی سطح پہ ذمہ داریاں انجام دینے والے سرکاری ملازمین بھی شامل ہیں۔ مجھے آج تک اس قانون کی سمجھ نہیں آئی، یہ پلی بارگین ہے کیا؟ یعنی ایک کرپٹ شخص جس نے قوم کا پیسہ لوٹا ہے، اسے کہا جا رہا ہے تم نے جتنا پیسہ لوٹا ہے اس کا ایک چھوٹا سا حصہ واپس کر دو اور بس کلین ہو جاؤ۔ جرم کبھی بھی اس طرح کے قوانین سے کم نہیں ہوتا، بلکہ بڑھتے ہیں۔ جب آپ کو پتا ہو کہ آپ پکڑے گئے تو پیسے دے کے چھوٹ جائیں گے تو آپ کو ڈر کس کا؟ جرم ہمیشہ احتساب کے ڈر سے کام ہوتا ہے، اسی طرح کے قوانین سے کبھی بھی نہیں۔ اور ویسے بھی نیب نے گزشتہ 3 سال میں احتساب کو اس ملک میں ایک ڈرامہ بنا کر رکھ دیا اور احتساب کو پاکستان میں ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ احتساب اب اس ملک میں مذاق بن کے رہ گیا۔ لوگوں نے یہ امید رکھتی ہے کہ کبھی اس ملک میں کسی طاقتور کا احتساب ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل، اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔